बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तलवार न्यूज़ यूट्यूब चैनल के साथ वक़ार इमरान हाजिर खिदमत है। नाज़रीन कराम, इस्लामी महीने शवाल के इख्तिताम पर एक अहम फैसला मुस्लिम दुनिया का सामना कर रहा है कि हज के सिलसिले में कैसे आगे बढ़ा जाए, जो जुलाई के आखिर में शुरू होना है। अगरचे सऊदी हुकूमत ने अभी तक ये फैसला नहीं लिया है कि इस साल हज होगा या नहीं। अलबत्ता कुछ मुस्लिम रियासतों ने ऐलान किया है कि वो इस साल कोरोना वायरस के खतरे की वजह से अपने हाजियों को हजात मुक़द्दस नहीं भेजेंगे। इनमें इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनाई शामिल हैं। बेशक चैलेंज काबिल गौर है। पिछले साल तकरीबन 20 लाख मुसलमान हज करने के लिए आए थे। सेहत से मुतालिक पेशावर अफराद की सिफारिश करदा SOPs को नाफिज करना, खासकर मुआशरती फासले के हवाले से हुजाजे कराम की कसीर तादाद के पेश नज़र नामुमकिन है। सऊदी महकमा सेहत ने हज के दौरान आज़मीन की आमद और सेहतमंद रहने को यकीनी बनाने के लिए एक बहुत बड़ी कोशिश की है। कोविड-19 के साथ अब आलमी सतह पर सेहत के निज़ाम के लिए एक संगीन चैलेंज पैदा होने के बाद हुजाज की एक महदूद तादाद की इजाज़त देने में भी शामिल खतरात काबिल गौर होंगे, खासकर जब हुजाजे कराम हज के बाद पूरी दुनिया में वापस जाएंगे। फैसला आसान नहीं है, लेकिन सऊदी हुकूमत को वजाहत की खातिर जल्द ही अपनी पॉलिसी का ऐलान करना चाहिए। पूरी दुनिया के लोगों की बड़ी तादाद को जाने के बजाय शायद सिर्फ एक छोटी सी अलामती तादाद में मुकामी लोगों को मक्का मुकर्रमा, अरफात, मिना वगैरह में कलीदी रसूमात अदा करने की इजाज़त देकर एक हल तलाश किया जा सके, ताकि मजहबी जिम्मेदारी पूरी हो जाए। मुसलमानों की एक बड़ी तादाद को जमा करने की इजाज़त देने से सूरत हाल मजीद पेचीदा हो सकती है, और यहाँ तक कि अगर सऊदी अरब मामूल के मुताबिक आगे बढ़ने का फैसला करता है तो हर मुसलमान मुल्क बशमूल पाकिस्तान अपने शहरियों को इस साल ज़ियारत करने की इजाज़त देने से पहले अपने ख़तरात का जायज़ा ले। अगर मुख्तलिफ ममालिक और मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए कराम से मशवरा और सेहत के पेशावर अफराद के मशवरे को मद्देनज़र रखा जाए तो हज को अलामती तौर पर आगे बढ़ने का एक हल निकाला जा सकता है, और इस बात को यकीनी बनाने का कि कोविड-19 के ज़रिए मुसलमानों की जान को ख़तरा ना हो। इस वक्त दुनिया भर को कोरोना की मोहलिक और ख़तरनाक वबा का सामना है, जिसका असर सऊदी मुमलिकत पर भी पड़ा है। कोरोना की रोकथाम की खातिर मुमलिकत में गुज़िश्ता मार्च से उम्रा करने पर भी पाबंदी लगा दी गई थी, जिससे इस्लामी दुनिया के लाखों मुसलमान मुतासिर हुए हैं। वाज़ह रहे कि सऊदी अरब की जानिब से हज के मुलतवी होने का इशारा देते हुए सऊदी वजीर हज मोहम्मद बिन तन ने कहा था कि कोरोना वायरस के बाइस मौजूदा सूरत हाल में सऊदी अरब को मुसलमानों की सेहत अजीज है, इसलिए सूरत हाल वाज़ा होने का इंतज़ार किया जाए और हज के मायदे ना किए जाएं और ना ही टिकट्स वगैरह की बुकिंग करवाई जाए। इस ज़िमन में सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान की वजारत मजहबी अमूर को एक ख़त भी लिखा था, जिसमें कहा गया था कि हज के हवाले से मायदे ना किए जाएं। वजारत मजहबी अमूर के तर्जुमान के मुताबिक ख़त में कहा गया है कि सऊदी हुकूमत सूरत हाल पर नज़र रखे हुए है। तर्जुमान मजहबी अमूर का कहना है कि सऊदी वजारत हज का ख़त मौसूल हो गया। वजारत मजहबी अमूर ने सऊदी हुकूमत की इत्तला पर मायदों पर काम रोक दिया। सऊदी वजीर के इस ऐलान ने तकरीबन 20 लाख फरजाना तौहीद को मायूसी में मुब्तला कर दिया है, जिन्हें इस बार हज बैतुल्लाह की अजीम सादत की खातिर सऊदी सरजमीन पर कदम धरने की खुशनसीबी हासिल होनी थी। इस वक्त मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में भी बाजमात नमाज में सिर्फ चंद अफराद को ही शिरकत करने का मौका मिल रहा है। अगर खुदा न खास्ता साल 2020 में हज बैतुल्लाह ना हुआ तो ये इस्लामी तारीख का इकलौता वाक़या नहीं होगा, बल्कि माजी में भी दर्जनों बार ऐसा हो चुका है। अलबत्ता 1932 से जब से सऊदी अरब की रियासत वजूद में आई है, हज बैतुल्लाह हर साल बाकायदगी से अदा किया गया। कभी इसमें कोई खलल वाक़ नहीं हुआ, हत्ता कि सऊदी अरब के वजूद में आने से चंद साल कबल
سن 1917 اور 18 میں بھی دنیا بھر میں اسپینش فلو کی وبا پھیلی تھی، جس کے باعث 5 کروڑ سے زائد افراد موت کے منہ میں چلے گئے تھے۔ تب بھی حج بیت اللہ کی ادائیگی کی گئی تھی۔ اگر رواں سال 2020 میں خدا نخواستہ فرزندان توحید کو حج کی ادائیگی کا موقع نہ ملا تو یہ اسلامی تاریخ میں اس نوعیت کا 40واں واقعہ ہوگا۔ ماضی میں حج کی منسوخی کے سال اور ان کی وجوہات مندرجہ ذیل ہیں۔ سن 865 عیسوی میں عباسی خلافت کے مخالف اسماعیل بن یوسف الصفاق نے مکہ مکرمہ کے تقدس کو نظر انداز کرتے ہوئے عرفات کی پہاڑیوں پر موجود حاجیوں پر حملہ کر دیا تھا۔ اس حملے میں متعدد حاجی شہید ہوئے، جس کے باعث حج کو ملتوی کر دیا گیا۔ سن 930 میں بحرین پر قابض کرامتی اسماعیلی فرقے کے سردار ابو طاہر الجنبی نے مکہ مکرمہ پر بڑے لشکر کے ساتھ حملہ کر دیا۔ تاریخ دانوں کے مطابق اس ہولناک فوجی حملے کے دوران 30,000 نہتے حاجیوں کو شہید کر دیا گیا اور سینکڑوں حاجیوں کی نعشوں کو زمزم کے متبرک کنویں میں پھینک کر اس کا تقدس پامال کیا گیا۔ ان ظالموں نے اسی پر بس نہیں کیا بلکہ مسجد الحرام میں لوٹ مار کی اور واپس جاتے ہوئے خانہ کعبہ سے حجر اسود بھی اپنے ساتھ بحرین لے گئے۔ اس واقعے کے بعد کئی سال تک حج بیت اللہ نہ ہوا، تاہم جب بحرین سے حجر اسود واپس لا کر خانہ کعبہ میں نصب کیا گیا تو اس کے بعد اگلے سالوں میں دوبارہ حج کے مناسک کی ادائیگی شروع ہو گئی۔ سن 983 اور اس کے بعد کے کئی سال بھی ایسے تھے جب حج نہ ہو سکا۔ اس کی وجہ ایران و عراق اور دیگر اسلامی علاقوں پر قائم عباسی خلافت اور شام کی فاطمی خلافت کی آپس کی جنگیں تھیں، جن کے دوران حاجیوں کو مکہ مکرمہ جانے سے روک لیا جاتا تھا۔ مسلمانوں کی اس آپس کی خانہ جنگی کے باعث 983 سے سن 990 تک کے مسلسل 8 سالوں میں حج کی ادائیگی نہ ہوئی۔ تاہم 991 میں حج کے دوران ایک بار پھر بیت اللہ میں لاکھوں مسلمان امٹ پڑے۔ اس کے بعد اگلی کئی صدیوں تک کبھی حج بیت اللہ منسوخ نہ ہوا۔ یہاں تک یہ بتاتے چلیں کہ صرف جنگوں، سیاسی تنازعات اور قتل عام کے باعث ہی حج منسوخ نہیں ہوا، بلکہ وسیع پیمانے پر پھوٹنے والی وباؤں نے بھی کئی بار حج منسوخ کروا دیا۔ سن 1831 میں برصغیر پاک و ہند میں طاعون کی وبا پھیلی۔ اس خطے کے عازمین حج جب حج کی خاطر مکہ مکرمہ پہنچے تو متاثرہ افراد کے ساتھ ساتھ اس خوفناک وبا نے مکہ مکرمہ میں بھی ہزاروں انسانوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تاریخی حوالوں کے مطابق طاعون کے باعث حج کے آغاز میں ہی مکہ میں موجود 3/4 حاجی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان سنگین حالات کے باعث مناسک حج منسوخ کر دیے گئے۔ سن 1837 سے 1858 تک کی 2 دہائیوں کے دوران وقتاً فوقتاً وبائیں جنم لیتی رہیں۔ اس وجہ سے اس دوران 7 بار حج کی ادائیگی نہ ہو سکی۔ پہلے 1837 میں مکہ میں طاعون کی وبا پھیلی، جس کے باعث 1840 تک حج نہ ہو سکا۔ 1846 میں مکہ میں ہیضہ کی وبا پھیلی، جس سے 15,000 افراد جان کی بازی ہار گئے تھے۔ اس وجہ سے 1849 تک حج کی ادائیگی روک دی گئی تھی۔ چنانچہ 1853 میں حج ادا کیا گیا، تاہم ایک بار پھر 1858 میں بھی ہیضہ کی وبا سے کئی ہلاکتیں ہوئیں۔ اس وجہ سے حج مکمل نہ ہو سکا۔ 1865 اور 1883 میں بھی وبائی وجہ سے حج کی ادائیگی نہ ہو سکی۔ اگر خدا نخواستہ اس سال 2020 میں کرونا وائرس کی وبا کے باعث سعودی حکومت فریضہ حج کی اجازت نہیں دیتی تو گزشتہ 150 سال میں یہ پہلا موقع ہوگا کہ لاکھوں مسلمان فریضہ ادا کرنے سے قاصر ہوں گے۔ 20 جون 2020 کو جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 1,50,292 ہے۔ اس موذی مرض کے باعث 1184 افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، جبکہ 95,864 افراد صحت یاب ہو کر اسپتالوں سے اپنے گھروں کو واپس جا چکے ہیں۔ اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو شرح اموات 1% ہے۔ ناظرین کرام، تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق دنیا بھر میں کرونا وائرس سے اموات کی تعداد 4,62,000 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 87,57,000 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 45,77,000 سے زائد ہو گئی ہے،
दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा 54,793 अफराद की हालत तशवीशनाक, जबकि 36,14,000 से जायद अफराद की हालत तसल्ली बख्श है। इन हालात में देखना पड़ेगा कि सऊदी हुकूमत क्या कहती है, हाँ या ना, लेकिन फैसला फौरी तौर पर करना चाहिए। दूसरी बात ये कि हुकूमत पाकिस्तान को भी इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनेई की तकलीद करते हुए ऐलान कर देना चाहिए कि वो इस साल हाजियों को हज पर नहीं भेज रहे, ताकि लोग इंतज़ार की कैफियत से भी निकल सकें। वैसे भी इस सिलसिले में इंतजामात करना बहुत ही मुश्किल तरीन काम है। आप कैसे इतने सारे हाजियों की टेस्ट कर सकते हैं? इसलिए अब ऐलान कर दें कि इस साल पाकिस्तान से हाजी हज पर नहीं जाएंगे। ऐसे में इसी में हमारी भलाई और बेहतरी है। नाज़रीन इकराम, अब वक़ार इमरान को इजाज़त दीजिए। अगले प्रोग्राम के साथ फिर हाजिर होंगे। जाते जाते आपसे दरख्वास्त कि वीडियो को लाइक और तलवार न्यूज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।